मोहब्बत जब रियासत बन गई। दुनिया में दो तरह की मोहब्बतें होती हैं। पहली वो जो दो दिलों को मिला देती हैं, दूसरी वो जो पूरी कौमों की तकदीर बदल देती है। पहली मोहब्बत शायरों के दीवानों में ज़िंदा रहती है, जबकि दूसरी तारीख़ की किताबों में। पहली मोहब्बत के अंजाम पर लोग आहें भरते हैं और दूसरी मोहब्बत के आने वाली नस्लों के लिए मिसाल बन जाती है। दुनिया ने रोमियो और जूलियट की कहानी भी पढ़ी, लैला मजनू का किस्सा भी सुना, शहज़ादा एडवर्ड हस्टम को भी देखा जिसने मोहब्बत की खातिर बरतानवी तख्त छोड़ दिया। लेकिन 20वीं सदी की एक मोहब्बत ऐसी भी थी जिसके खिलाफ पूरी दुनिया खड़ी हो गई। एक तरफ अफ्रीका का स्याह फाम शहज़ादा था, दूसरी तरफ बरतानिया की स्याह फाम लड़की। रंग अलग, नस्ल अलग, मजहबी और सकाफती माहौल अलग, बर आज़म अलग और दुनिया की सियासत भी इन दोनों के खिलाफ। लेकिन ये दोनों हारे नहीं और फिर एक दिन यही जोड़ा अफ्रीका के कामयाब तरीन मुल्क की बुनियाद रखने वाला साबित हुआ। ये कहानी है सिरित से खामा और रूथ विलियम्स खामा की। सिरित से खामा 1 जुलाई 1921 को अफ्रीका के इस खिते में पैदा हुए जो इस वक्त बोत्सवाना लैंड कहलाता था और आज बोत्सवाना के नाम से दुनिया के नक्शे पर मौजूद है। वो आम ख़ानदान में पैदा नहीं हुए थे। उनके दादा टगमासोम बामंगवाको कबीले के अजीम हुक्मरान थे, जबकि वालिद सेकगोमा दोम भी इसी कबीले के सरबराह थे। सिरित से अभी 4 साल के थे कि वालिद का इंतकाल कर गए। एक नन्हा बच्चा कबीले का वारिस बन गया। अमली हुकूमत इनके चचा तशीकदी खामा ने बतौर निगरान संभाल ली, लेकिन सब जानते थे असल वारिस यही बच्चा है। दूसरी तरफ बरतानिया के दारुल हुकूमत लंदन में 9 दिसंबर 1923 को एक बच्ची पैदा हुई जिसका नाम रूथ विलियम्स रखा गया। वह एक मुतवसत मगर मजहब बरतानवी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी। इसके वालिद फ़ौज में खिदमत सर अंजाम देते थे। दूसरी जंग अजीम ने लाखों ख़ानदानों की तरह इनके ख़ानदान को भी मुतासर किया। रूथ के वालिद जंग में मारे गए। माँ ने बड़ी मेहनत से बेटी की परवरिश की। रूथ ने अच्छी तालीम हासिल की, सेक्रेटरी की मुलाजमत इख्तियार की और एक आम बरतानवी नौजवान खातून की तरह मुस्तकबिल के ख्वाब देखने लगी। इन्हें क्या मालूम था कि तकदीर ने इनके लिए लंदन नहीं बल्कि हज़ारों मील दूर अफ्रीका लिख रखा है। सिरित से खामा इब्तदाई तालीम के बाद जनूबी अफ्रीका गए, फिर आला तालीम के लिए बरतानिया पहुँचे। उन्होंने ऑक्सफोर्ड में तालीम हासिल की और बाद अज़ां कानून की तालीम के लिए लंदन के इनर्स टेम्पल में दाखिल लिया। वो ज़हीन भी थे, बावकार भी, और मुस्तकबिल के एक बड़े रहनुमा की तमाम खसूसियात रखते थे। 1947 में लंदन में एक तकरीब मुनक़िद हुई। यही वो शाम थी जिसने तारीख़ का रुख मोड़ दिया। सिरित से खामा की मुलाकात रूथ विलियम्स से हुई। तारफ़ चंद मिनटों का था, लेकिन गुफ्तगू घंटों तक जारी रही। दोनों ने एक दूसरे में रंग नहीं देखा, इंसान देखा। एक ने दूसरे में नस्ल नहीं देखी, किरदार देखा। मुलाकातें बढ़ती गईं और चंद माह बाद दोनों इस नतीजे पर पहुंच गए कि वो अपनी बाकी ज़िंदगी एक साथ गुजारना चाहते हैं। लेकिन मोहब्बत जितनी आसान थी, शादी इतनी ही मुश्किल। 1948 में जब दोनों ने शादी का फ़ैसला किया तो बरतानिया में हलचल मच गई। इस ज़माने में जनूबी अफ्रीका में नस्ल परस्ताना निज़ाम अपार्थाइड नाफिज हो चुका था। सफ़ेद और स्याह फाम अफराद के दरमियान शादी को नाकाबिल कबूल समझा जाता था। शायद जनूबी अफ्रीका की हुकूमत ने बरतानवी हुकूमत पर शदीद दबाव डाला कि ये शादी हर कीमत पर रोकी जाए, क्योंकि अगर मुस्तकबिल का एक अफ्रीकी बादशाह एक सफ़ेद फाम खातून से शादी कर लेता है तो इससे नस्ल परस्ताना नज़रिया कमज़ोर पड़ जाएगा। इधर सिरित से के अपने कबीले में भी इख्तलाफ पैदा हो गया। इनके चचा तशीकदी खामा ने इस शादी की सख्त मुखालफत की। इनका ख्याल था कि एक सफ़ेद फाम खातून कभी अफ्रीकी अवाम की मलका नहीं बन सकती। बरतानवी हुकूमत भी खौफजदा थी कि अगर इसने इस शादी की हिमायत की तो जनूबी अफ्रीका और बरतानिया के ताल्लुकात ख़राब हो जाएंगे, जिनका इस वक्त मुआशी तस्वीराती लिहाज से बड़ा मफाद वाबस्ता था। लेकिन मोहब्बत ने सियासत के सामने सर झुकाने से इनकार कर दिया। 29 सितंबर 1948 को दोनों ने शादी कर ली। शादी के फ़ौरन बाद मुखालफत का तूफ़ान मज़ीद तेज़ हो गया। बरतानवी हुकूमत ने मुख्तलिफ कमीशन बनाए, रिपोर्ट्स तैयार की और आखिरकार एक ऐसा फ़ैसला किया जिसने इंसाफ का गला घोंट दिया। सिरित से खामा और रूथ विलियम्स खामा को अपने ही वतन बोत्सवाना लैंड जाने से रोक दिया गया। फिर इन्हें जिला वतन कर दिया गया। एक ऐसा शख्स जिसका मुल्क इसका मुंतज़र था, वो अपने ही वतन में कदम रखने का हक भी खो बैठा। ये जिला वतनी चंद दिनों या चंद महीनों की नहीं बल्कि बरसों पर मुहित थी। दोनों ने बेशुमार माली मुश्किलात बर्दाश्त की, समाजी तन्हाई देखी, सियासी दबाव सहा, लेकिन एक दूसरे का हाथ नहीं छोड़ा। शायद यही हकीकी मोहब्बत होती है कि जब पूरी दुनिया आपके ख़िलाफ़ हो तब भी आपका यकीन एक दूसरे पर कायम रहे। इधर बोत्सवाना लैंड के अवाम आहिस्ता आहिस्ता
سمجھنے لگے کہ مسئلہ روت کا سفید فام ہونا نہیں بلکہ برطانوی حکومت کی سیاست ہے۔ عوام نے سیرت خامہ کی واپسی کا مطالبہ شروع کر دیا۔ بالآخر برطانویوں کو جھکنا پڑا اور 1956 میں دونوں کو وطن واپس آنے کی اجازت مل گئی۔ تاہم اس کے لیے سیرت خامہ نے روایتی قبائلی بادشاہت سے دستبردار ہونے کا فیصلہ کیا تاکہ وہ جدید جمہوری سیاستدان کے طور پر اپنے ملک کی خدمت کر سکیں۔ یہ فیصلہ ان کی دور اندیشی کا ثبوت تھا۔ انہوں نے اقتدار کی موروثی کرسی چھوڑ کر عوام کے ووٹ کا راستہ اختیار کیا۔ بعد میں انہوں نے بوٹسوانا ڈیموکریٹک پارٹی قائم کی۔ ملک میں آزادی کی تحریک زور پکڑنے لگی اور برطانیہ نے بھی حالات کو دیکھتے ہوئے اقتدار منتقل کرنے کی تیاری شروع کر دی۔ 30 ستمبر 1966 کو بوٹسوانا لینڈ آزاد ہوا اور اس کا نام بوٹسوانا رکھ دیا گیا۔ سیرت خامہ اس آزاد ریاست کے پہلے منتخب صدر بنے جبکہ روتھ ولیمز خامہ ملک کی پہلی خاتون اول۔ اس وقت بوٹسوانا دنیا کے غریب ترین ممالک میں شمار ہوتا تھا۔ سڑکیں نہ ہونے کے برابر تھیں، تعلیمی ادارے محدود تھے، ڈاکٹر چند ہی تھے اور سرکاری وسائل تقریباً نہ ہونے کے برابر تھے۔ بہت سے ماہرین کا خیال تھا یہ ملک بھی افریقہ کی دوسری نو آزاد ریاستوں کی طرح بدعنوانی، فوجی بغاوت اور غربت کا شکار ہو جائے گا، لیکن سیرت خامہ نے مختلف راستہ اختیار کیا۔ انہوں نے قانون کی حکمرانی کی، جمہوری اداروں کو مضبوط کیا، قبائلی اختلافات کو ختم کرنے کی کوشش کی، ہیرے کی دریافت سے حاصل ہونے والی آمدنی کو ذاتی دولت بنانے کے بجائے قومی ترقی پر خرچ کیا، تعلیم، صحت، سڑکوں اور بنیادی ڈھانچے پر سرمایہ کاری کی۔ ان کی حکومت نے دنیا کو دکھایا کہ دیانتدار قیادت قدرتی وسائل کو قوم کی قسمت بدلنے کے لیے استعمال کر سکتی ہے۔ روتھ خامہ نے بھی صرف خاتون اول بن کر تقریبات میں شرکت نہیں کی، انہوں نے عوام میں گھل مل کر سماجی خدمات انجام دیں۔ ابتدا میں جن لوگوں نے ان کے سفید فام ہونے پر اعتراض کیا تھا، وقت کے ساتھ ساتھ وہی لوگ ان کی سادگی، خلوص اور عوامی خدمت کے معترف ہو گئے۔ انہوں نے ثابت کیا کہ رنگ انسان کی پہچان نہیں، کردار انسان کی اصل شناخت ہے۔ سیرت خامہ مسلسل 14 برس تک بوٹسوانا کے صدر رہے، لیکن پھر قسمت نے ایک اور امتحان لیا۔ انہیں لبلبے کے کینسر نے آ لیا۔ 13 جولائی 1980 کو صرف 59 برس کی عمر میں دنیا سے رخصت ہو گئے۔ پورا بوٹسوانا سوگوار تھا۔ لوگ جانتے تھے کہ انہوں نے ایک صرف صدر نہیں بلکہ قوم کے معمار کو کھو دیا۔ روتھ خامہ نے شوہر کی وفات کے بعد بھی بوٹسوانا کو نہیں چھوڑا۔ وہ اسی سرزمین پر رہیں، وہیں لوگوں کے درمیان زندگی گزاری اور آخرکار 22 مئی 2002 کو 78 برس کی عمر میں انتقال کر گئیں۔ انہیں بھی اسی سرزمین میں سپرد خاک کیا گیا جس کے لیے انہوں نے اپنی جوانی، اپنا وطن اور اپنی آسائشیں قربان کر دی تھیں۔ آج بوٹسوانا کو افریقہ کی مستحکم جمہوریتیں میں شمار کیا جاتا ہے۔ بدعنوانی نسبتاً کم ہے، معیشت مضبوط ہے، جمہوری روایت قائم ہے اور دنیا اسے افریقہ کی کامیاب ریاستوں میں مثال کے طور پر پیش کرتی ہے۔ اس کامیابی کی بنیاد میں بہت سے لوگوں کی محنت شامل ہے، لیکن اگر سیرت خامہ اور روتھ ولیمز خامہ اپنی محبت کے سامنے نفرت، نسل پرستی اور سیاست کے آگے ہتھیار ڈال دیتے تو شاید بوٹسوانا کی تاریخ بھی مختلف ہوتی۔ تاریخ ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ بعض اوقات ایک شادی صرف دو انسانوں کو نہیں ملاتی بلکہ دو تہذیبوں کو قریب لے آتی ہے۔ بعض اوقات محبت صرف دلوں کا معاملہ نہیں رہتی بلکہ قوموں کی تقدیر بھی لکھ دیتی ہیں۔ سیرت خامہ اور روتھ ولیمز خامہ نے دنیا کو یہی بتایا کہ انسان کی عظمت اس کے رنگ میں نہیں، اس کے کردار میں ہوتی ہے۔ جب کردار مضبوط ہو، نیت صاف ہو اور مقصد اپنی ذات تک نہیں بلکہ قوم ہو تو وہ محبت جسے دنیا جرم سمجھتی ہے ایک دن اسی دنیا کے لیے مثال بن جاتی ہے۔ اور شاید اسی لیے تاریخ نے ان دونوں کے نام صرف ایک عاشق اور معشوق کے طور پر نہیں بلکہ بوٹسوانا کے معماروں کے طور پر محفوظ کر دیا۔